बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जब ये तय है कि जो भी फैसले करेंगे इदारे करेंगे, तो फिर अदालतें भी तो एक इदारा ही है ना, तो उनकी जानिब से फैसले धड़ाधड़ आना शुरू हो चुके हैं। और ये तमाम के तमाम फैसले पे आज की तमाम खबरें भी उसी पे तयन की जा रही हैं। सबसे पहले उमर डार का आपको बता देता हूँ जी। उनको अदालत में पेश किया गया और सियालकोट में, तो उसकी फुटेज सामने आई है। पीटीआई इस सिलसिले में दावा करी है कि उनको 11 रोज़ रख के उनको गायब करके उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है और उनकी बड़ी बुरी हालत है, उनसे चला भी नहीं जा रहा था जी, वो ये दावा करी है। उसके बाद उनको आज अदालत में पेश किया गया है। जिस्मानी रिमांड मांगा गया, 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड उनका दिया गया है। अब कस्टडी में उनको ज़ाहिर बात है पुलिस रखेगी। अब देखते ही हैं कि उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया या अभी कुछ प्रोसेस बाकी है, क्योंकि इस रिमांड के बाद ही वो जुडिशल हो सकेंगे और जुडिशल के बाद ज़मानत तब हो सकती है जब उन्होंने किसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस या स्टेटमेंट देने का अपना वादा कर लिया हो। लेकिन उससे पहले कि वो एक स्टेटमेंट दे चुके हैं कि इसके बाद अगर मेरी कोई स्टेटमेंट चाहिए तो समझ लीजिएगा कि मैं अंडर कस्टडी किसी किस्म का कोई बयान दे रहा हूँ। तो बहरहाल अभी तक जो माजी हिस्ट्री देखा हमने, वो तो यही देखा कि जब एक शख्स गिरफ्तार हो जाए तो उसके बाद जब उसकी ज़मानत हो जाए तो फिर उसको किसी दूसरे केस के अंदर गिरफ्तार कर लिया जाता है। देखते हैं इस केस में उनकी गिरफ्तारी होती है नहीं है, लेकिन बहरहाल डार फैमिली के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ है। अब ज़्यादा नज़रें इस चीज़ पे होंगी कि अगर उनकी आज़ादी होती है तो किन शराइत पर होती है, क्या होने का जा रहा है। तो डेफिनेटली तो उनकी वालदा और उनकी बेगम दोनों के कागजात नामजदगी मंजूर कर ली गई। सियालकोट की आवाम के लिए वो इलेक्शन कंटेस्ट ज़रूर करेंगे। तो बहरहाल ये शुक्र है कि ये साहब जेल के अंदर पेश हो गए। नवाज शरीफ साहब उधर है जी, उनके लिए घर बैठे रिलीफ के तमाम इंतज़ामात हैं। उनकी कंपेन बन रही है, हालांकि उन्होंने अभी तक घर से बाहर कदम नहीं निकाला अपनी कंपेन के सिलसिले में। हाँ, जोड़ तोड़ इत्तेहाद वगैरह से ये तो सब जारी है। सबसे पहले उनके केसेस ख़त्म हुए, फिर सज़ाएँ ख़त्म हुई और फिर रही सही कसर कल हो गई कि मुकम्मल तौर पर अहल करार दे दिया गया। कल उनकी नाअहली भी ख़त्म हो गई। तो कागजात उनके मानसेरा में और लाहौर दोनों में चैलेंज हुए थे ना, तो असूलन तो जितनी स्पीडें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दिखाई गई थी तो उसी वक्त ही आरोस नामंजूर करते, ट्रिब्यूनल नामंजूर करते, मगर सब ने होल्ड करके रखा था। तो बिल आखिर यही हुआ जी। दोनों तरफ दरख्वास्त ये थी कि नवाज शरीफ तो कामा की बुनियाद पर नाअहल है, तो बनता ये था, मगर नहीं, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद ये हुआ। शायद इसको इत्तफाकिया कह लें, कुछ भी कह लें, कोइंसिडेंट कह लें, ये सब चीज़ें पाकिस्तान की सियासत के अंदर होती हैं। बहरहाल आज NA-15 जी हाँ मानसेरा से जो आज़म सवाती साहब का इस एतराज़ था ट्रिब्यूनल के सामने, वो मुस्तरद हो गया जी और नवाज शरीफ साहब इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो गए और यही फैसला लाहौर के ट्रिब्यूनल से भी आना है। तो मैंने कहा कि कहते ना हींग लगे ना फटकरी और रंग भी चौका है, तो बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ साहब के लिए अब कोई रुकावट नहीं है इलेक्शन लड़ने के हवाले से। और रही बात हवाओं के हवाले से, तो मुझे लग रहा है कि चौथी बार वज़ीर आज़म के लिए भी उनकी राह हमवार अब है। इब्तदाई इतलात उधर फवाद चौधरी साहब की हैं, तो बस उसके बाद से ही केसेस बन रहे हैं। NA-60-61 में दोनों हलकों से उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। उनकी बेगम के भी इससे पहले मुस्तरद हो गए थे, अब उनके भी मुस्तरद हो गए। अब देखें लाहौर हाई कोर्ट वो जाते हैं कि नहीं चाहते। बहरहाल कहा जा रहा है कि फवाद चौधरी साहब जिन्होंने जो गुनाह बेलज़्ज़त किया, थोड़ी देर के लिए IPP में जाके बैठे भी, लेकिन किसी में शमूलियत का इख्तियार अपना फ़ैसला सामने नहीं लेके आए, तो इन हालात में फवाद चौधरी का इंतखाब लड़ने की इजाज़त मिलना ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा। तो इसलिए उनको भी इजाज़त नहीं मिली। दोनों हल्कों से कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए। बहरहाल इनके पास अभी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों का है। कहा यह जा रहा है कि इनको इजाज़त नहीं मिलेगी। फैज़ाबाद धरना केस जी, उसमें सबसे नाजुक मोड़ आ गया, क्योंकि इस धरना केस के जो कमीशन था, इंक्वायरी कमीशन, उसने साबिक वज़ीर आज़म को भी बुला लिया था, जाहिद खान अब्बासी, उस वक्त के वज़ीर दाखिला हसन इकबाल को भी बुला लिया था, जनरल फैज़ हमीद साहब भी अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं। तो अब जो दूसरी पार्टी है जी हाँ, इसने इलेक्शन तफ्तीशी कमीशन ने TLP तहरीक लब्बैक के लोगों को बुलाने का फ़ैसला कर लिया जी, और तहकीकाती कमेटी इन लोगों के बयान भी रिकॉर्ड करेगी। और वैसे भी जिस तरह मुझे याद है कि मुआहदे में लिखा हुआ है कि ये मुआहदा सिग्नेटरी भी खुद हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, तो ये मुआहदा जो है उसको पूरा करने में या इस मुआहदे तक पहुँचने में जनरल फैज़ हमीद साहब की कोशिशों का जिक्र भी है। तो मतलब रिपोर्ट अपने कंक्लूजन की तरफ है और वक्त गुजर रहा है, 1 महीने के अंदर ये रिपोर्ट देनी है और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर फैसला करना है। तो अब देखते हैं TLP के लोग इस सिलसिले में क्या स्टेटमेंट देते हैं। तो बहरहाल ये फैसला हो चुका है कि तहकीकाती कमीशन अब उनसे भी बात करेगा।
دیگر خبروں میں آپ کو بتاؤں جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف پتہ سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی چل رہی ہے، تو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی پر حکم امتناع مانگ لیا ہے اور سپریم کورٹ نے اس حکم امتناع پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور یہاں یہ خبر ہے کہ فیصلہ ان کے خلاف آئے گا، یہ کارروائی چلتی ہی رہے گی۔ سب سے اہم خبر ان تمام مخالفین کے لیے جو پاکستان تحریک انصاف کے اور ان تمام طاقتوں کے لیے جنہوں نے یہ حکم دیا تھا، وہ تھا الیکشن کمیشن کی طرف سے پیمرا کو حکم، اور پیمرا نے باقاعدہ طور پر منع کر دیا تھا کہ کسی قسم کا بھی سروے جو ہے ملک بھر میں الیکشن سے پہلے نہیں دیا جائے گا، یہ لوگوں کی ذہن سازی کے کام آتا ہے۔ تو ہم سب بڑے حیران تھے، ہمارے پروگرام بھی کچھ مس کیے ہوئے جو ہم فیلڈ میں جا کے کر رہے تھے، تو بہرحال لاہور ہائی کورٹ کے اندر درخواست لے کے گئے تھے حبیب اکرم اور ایک دو اور جرنلسٹ وغیرہ، تو اس پر باقاعدہ طور پر فیصلہ جو پیمرا نے منع کیا تھا، اس کو چیلنج کیا گیا تھا، اس پر فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، وہ سنا دیا گیا ہے۔ تو پیمرا کے فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ نے، نجفی صاحب نے، انہوں نے معطل کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ عوامی رائے کو نشر کرنے پر اب کیسے پابندی لگائی جا سکتی ہے، یہ جمہوریت میں حق ہے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے سوال بھی پوچھا کون سی چیز ہے جس کی بنیاد پر آپ یہ سب کر رہے ہیں، کون ہے جس کی بنیاد پر یہ آپ سب کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ واقعی کہتے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے۔ جب دنیا بھر میں الیکشن سرویز ہو رہے ہوتے ہیں تو جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں وہ سامنے ہوتے ہیں، لوگ ان سے پبلکلی سوال کرتے ہیں، لوگ ان سے کرتے ہیں۔ پاکستان میں تو خیر اجازت ہے نہیں، 4-6 صحافیوں کو اجازت ہوتی ہے بولنے کی، لیکن جس طریقے سے پیمرا نے طاقت کا استعمال کیا تھا اور ایک بھونڈا قسم کا ایکسکیوز دیا تھا کہ یہ تو اجازت ہی نہیں ہے، اگر ہم اس طرح کے سروے دیں گے کہ تو لوگوں کی ذہن سازی ہوگی۔ حالانکہ جتنے بھی پاکستان کے سرویز ہیں اور باہر کے جو سرویز ہیں وہ تمام کے تمام پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ اب کیا کریں، پابندیاں لگا لگا کے سروے تھوڑی بند ہونے، کتنے بیلٹ باکس کے ڈبوں میں تبدیلی ہوں گی، کتنے ROs کے ذریعے معاملات کیے جا سکتے ہیں۔ اتنا نہیں کیا جا سکتا کہ بالکل یکمشت تصویر کا رخ ہی بالکل پلٹا دیا جائے، تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جواب تو دینا ہے نا۔ تو بہرحال یہاں یہ جواب جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے لیا ہے پیمرا سے، تو سروے دکھائیں جو کچھ بھی ہے، جو جہاں جو لوگ کہہ رہے ہیں وہاں لوگوں کو، چونکہ جب جمہوریت میں راج ہی عوام کا ہے تو پھر عوام کی رائے کیوں نہیں لی جا سکتی، وہ پبلک کیوں نہیں کی جا سکتی۔ ہاں ذہن سازی میں ڈیفینیٹلی یہ تمام چیزیں کام آتی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ جو درخواست دی تھی سپریم کورٹ میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے۔ تو 3 رکنی بینچ ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان کی سربراہی میں کل یہ سپریم کورٹ میں سماعت کرے گا بلے کے نشان کے حوالے سے، کیونکہ سنگل بینچ نے سٹے دیا تھا، DB بینچ نے یہ سٹے ختم کیا تھا، واپس چلا گیا تھا۔ اس کے بعد اس فیصلے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ میں گئی ہے، لیکن آج کا دن ضائع ہوا۔ پشاور ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن نے جو بلے کا نشان لیا تھا اس کو چیلنج کرنا تھا، تو آج عدالت انتظار کرتی رہی، لیکن PTI کے وکیل نہیں پہنچ سکے۔ اگر وہاں سے کوئی کنسنٹ لے لیا جاتا تو پھر زیادہ کلیئر ہیڈڈ مائنڈ کے ساتھ یہ اس کے اندر پیش ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہاں تو یہ چیزیں، تو یہ اچھی خبر ہے کہ کل سپریم کورٹ کی طرف سے بلے کے نشان پر کوئی فیصلہ آ بھی سکتا ہے، کل ہی کی تاریخ میں کوئی آ سکتا ہے۔ کوئی دن بہت تھوڑے، 12 تاریخ کو ہر حالت میں نشان الاٹ کیے جانے ہیں کینڈیڈیٹس کو جن کے کاغذات نامزدگی منظور ہوئے ہیں۔ ہاں ادھر کچھ نئی صف بندی بھی ہو رہی ہے عمران خان صاحب کے خلاف، تو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی پر توشہ خانہ کیس میں باقاعدہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، اور یہ وہ کیس ہے جو تیز ترین چلایا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں ہر چیز اپنی اپنی ہے ان کی، تو یہ چلایا جا سکتا ہے۔ اور باقی کیسز میں تو گرفتاری ڈلتی ہے تو اس کے بعد جوڈیشل ہو جاتے ہیں، لیکن اس کیس کو تھوڑا بہتر طریقے سے چلایا جا سکتا ہے، تو وہاں ان کی گرفتاری فرد جرم جو ہے وہ عائد کر دی گئی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔